अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए बहुत अमेजिंग वीडियो लेकर आए हैं। एक हिंदू ने पंडित से सवाल किया, क्या मरते वक्त सिर्फ मुसलमानों को यमराज दिखाई देते हैं या हम हिंदुओं पंडितों को भी यमराज दिखाई देते हैं? तो पंडित ने दोस्तों क्या जवाब दिया, आइए वीडियो में जान पाते हैं। और हाँ दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नायक का बहुत बेहतरीन सा बयान है, तो दोस्तों वीडियो को मिस ना करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जब इंसान मरना अवस्था में होता है तो क्या उसको यमराज दिखाई देते हैं? ऐसे सभी जीव जंतु को क्या दिखाई देते होंगे? मरना सन अवस्था में, मरणासन अवस्था में। हाँ, जब व्यक्ति बिल्कुल मृत्यु के समीप होता है तब आप लोगों ने देखा होगा मरने वाला व्यक्ति चिल्लाने लगता है, कुछ लोग चीखने लगते हैं जी गुरु जी, और कई बार रोने लग जाते हैं, जी गुरु जी, चिल्लाते हैं पकड़ो भागो छोड़ो। ये सब इसका मतलब है कि आखिरी के कुछ क्षणों में जी गुरु जी। उसे यमदूतों के दर्शन होने लग जाते हैं। और क्या ऐसे जीव जंतुओं को भी दिखाई देते होंगे? बिल्कुल जी भाई, यमदूत तो सबके पास आते हैं ना, जी गुरु। सब जीवों को दिखते होंगे। जी गुरु जी। गुरु जी आपको प्रणाम। गुड इवनिंग, मेरा नाम प्रगति है और मैं स्टूडेंट हूँ कॉलेज में। मैं बचपन में सुना था कि आपके इसमें कलर्स, होली कलर्स या पाउडर्ड कलर्स ऐसा को यूज़ करना अलाउड नहीं है। मैं जानना चाहती थी ऐसे क्यों है। बहन ने सवाल पूछा है कि बचपन में उन्हें सुना है कि इस्लाम में कलर्ड पाउडर, होली पाउडर यूज़ करना हराम है। ऐसी कोई भी कुरान की आयत नहीं है या हदीस नहीं है जिसमें लिखा है कि रंग के पाउडर इस्तेमाल करना फी नफ्सी हराम है। लेकिन ये लिखा है कि दूसरे मज़ाहिब में जो चीज़ है, जो फेस्टिवल्स है, उसके बुनियाद पे आप उसका नकल करेंगे तो वो गलत है। तो रंग बिरंगी पाउडर फी नफ्सी इस्तेमाल करना, मिसाल के तौर पे मैं डॉक्टर हूँ, अगर किसी को जख्म लगता है तो मैं लाल दवा लगाता हूँ, लाल पाउडर। तो लाल पाउडर इस्तेमाल करना, क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ, तो रंग बिरंगी पाउडर करना हराम नहीं। लेकिन अगर आप होली के बारे में कह रहे हैं तो ये एक फेस्टिवल है, ये एक फेस्टिवल है जो गैर मुसलमान मनाते हैं। तो वो फेस्टिवल को मनाना जो कुरान और हदीस के खिलाफ है, ऐसा फेस्टिवल वो गलत है। लेकिन पाउडर इस्तेमाल करना पर से फी नफ्सी गलत नहीं है। और वो फेस्टिवल के पीछे आप देखेंगे क्या वजह वो फेस्टिवल कर रहे हैं। जब आप वजह देखते हैं फेस्टिवल के बारे में तो पता चलता है कि वो वजह कुरान और हदीस के खिलाफ है। तो आप वजह देखेंगे कि कोई भी फेस्टिवल वो गैर मुसलमान क्यों बना रहा है। अक्सर आप जब तहकीक करेंगे ये वजह कुरान और हदीस के खिलाफ जाती है। चाहे वो कोई भी फेस्टिवल हो, चाहे वो क्रिसमस हो, चाहे वो गणपति हो, तो ये फेस्टिवल के आप पीछे जाएंगे, उसकी हिस्ट्री जानेंगे तो अक्सर वो कुरान और हदीस के खिलाफ है, इसीलिए इसे मनाना गलत है। होप द आंसर द क्वेश्चन। माइक नंबर 2, भाइयों के शोबे में सेंटर में जो माइक रखा गया है, इसमें कोई भाई गैर मुस्लिम हो तो उनको सवाल करने का मौका दिया जाए। हाँ, मेरा नाम राजू शर्मा है, मैं कंस्ट्रक्शन लाइन का काम करता हूँ। डॉक्टर साहब, मेरा सवाल कुछ अलग है। मैं शुरू से मुस्लिम समाज का बहुत ही इज्जत करता हूँ, यानी कि मतलब दरगाह वगैरह जो है ना, मैं पहले से बहुत मानता हूँ। मतलब जहाँ जहाँ आपका दरगाह है मैं सब दरगाह पे जाता हूँ, चादर चढ़ाना, फूल चढ़ाना, मतलब हर जगह जहाँ मुसलमान का तादाद लगा हुआ रहता है मैं वहाँ हर दरगाह पे जाता हूँ। यानी कि दरगाह का जो लाल धागा रहता है वो भी मैं हाथ में बहुत बांधा हूँ, पहले गले में भी लटकाया हूँ। फिर बाद में क्या हुआ, मेरे को एक कलकत्ता का मुअज्जिम हुसैन नाम का एक लड़का मिला, जिन्होंने मुझे कहा कि जब पहले तुम मिट्टी का बना हुआ, पत्थर का बना हुआ बूतों का जैसे पूजा करते थे, वो जैसे शिर्क था, तो ये जो दरगाह जाना, चद्दर चढ़ाना, हाथ में लाल धागा बांधना, गले में लटकाना, ये भी शिर्क है। तो मैं बोला, मैं फिर जहां पर था फिर मैं वहां पर ही आया, तो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि
دیکھیے کوئی ایسا سوال کیجئے جو اختلافی نہ ہو. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں وہاں بھائیوں سے کہ کسی کوئی دوسرا ساتھی اگر کھڑا ہو وہاں دوسرا سوال کرنے کے لیے تو ان کو موقع دیا جائے, ورنہ پھر ہم مائک نمبر 4 کی طرف بہنوں کے شعبے میں آ جائیں گے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیونکہ میرا بچپن میں ایسا ہوا تھا, میرا کچھ مطلب زخم پلیز مائک نمبر 4 سے اگر کوئی سوال ہو, کوئی غیر مسلم خاتون ہو تو ان کو موقع دیا جائے. میں نرملا چوہان بول رہی ہوں, میں کرسچن ہوں اور مجھے اسلامی مذہب قبول کرنا ہے کیونکہ اس مذہب میں ادب اور بہت ہی ڈسپلن اور بہت ہی رسپیکٹ ہے, اس لیے یہ مذہب مجھے سب سے بیسٹ اور سب سے پیارا ہے. ماشاءاللہ, بہن نے کہا کہ وہ عیسائی تھی, کرسچن تھی, اور اسے لگتا ہے کہ اسلام مذہب سب سے بیسٹ اور سب سے بہترین مذہب ہے, اسی لیے وہ اسلام قبول کرنا چاہتی ہے. بہن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام مذہب قبول کرنے کے لیے؟ نہیں, کوئی بھی دباؤ آپ پہ ہے؟ نہیں, کوئی زور زبردستی نہیں ہے. کوئی مالی دباؤ؟ کوئی مالی دباؤ نہیں. فزیکل دباؤ؟ کوئی فزیکل دباؤ نہیں. آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ خدا ایک ہے, مالک ایک ہے. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے؟ جی ہاں. ماشاءاللہ. تو اگر آپ اپنے دل سے قبول کرنا چاہتے, کیونکہ اسلام میں کسی کو زبردستی اسلام قبول کرانا حرام ہے, جی ہاں. اسلام میں بھی حرام ہے اور اس دیش میں بھی حرام ہے. لیکن آپ اگر اپنے دل سے تحقیق کرنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ اسلام دھرم, اسلام مذہب سب سے بہترین ہے, تو آپ کو کوئی بھی نہیں روک سکتا ہے. انشاءاللہ میں ابھی عربی میں کہوں گا وہی جو میں نے دہرایا, اور آپ اسے دہرائیے انشاءاللہ. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں گواہی دیتی ہوں میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, کوئی معبود نہیں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد رسول اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اس کے بندے اور پیغمبر ہے. اور پیغمبر ہے. آپ بہن الحمدللہ مسلمان ہے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے, اور انشاءاللہ میں دعا کروں گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس دنیا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ سفلتا دے, اور آپ بھی ہمارے لیے دعا کرو. اور انشاءاللہ اگر آپ کو کوئی بھی مشکل پیش آتی ہے, اگر کوئی سوال کا جواب چاہیے, تو آپ انٹرنیٹ پہ جا سکتے ہیں, ہمارے ادارے پہ بھی آ سکتی ہے, اور آپ کو کچھ بھی غلط فہمی ہے تو انشاءاللہ اسے دور کر سکتی ہے. تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور دیکھنے کے لیے کچھ ملا ہوگا. دوستو آپ لوگوں نے ہندو اور پنڈت کے درمیان میں جو سوال جواب تھا وہ بھی دیکھا, اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے جو سوالات کے جوابات ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا. دوستو موت ایک ایسی چیز ہے جس کا ذائقہ ہر نفس نے چکھنا ہے, چاہے وہ انسان ہو, چاہے وہ جانور ہو, چاہے پرندے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر زندہ چیز جو ہے اس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہوگا. دوستو ہمارے علماء دین کہتے ہیں اگر موت ہے تو خوشی نہیں ہے, کیونکہ ہماری اصلی زندگی جو ہے وہ یہ دنیا نہیں ہے, آخرت ہے. آخرت کی زندگی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے. تو دوستو آئیے سب مل کر کوشش کریں کہ اپنی آخرت کی زندگی کو اچھی اور بہتر بنائیں, اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بتائے ہوئے راستے ہیں اس پر ہم لوگ چلیں اور اس پر عمل کریں. یہی کامیابی کا راستہ ہے. دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم سب لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے اور ہماری آخرت کی زندگی کو اللہ تعالیٰ بہتر بنائے. دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. دوستو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا, اور اپنے خوبصورت رائے کا اظہار ضرور کرنا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.